हाय अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। न्यूज़ टाइम रिदा सैफी के ईद उल अज़हा के तीसरे रोज के प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। और यकीनन इस ईद ने आप सबको बहुत ज़्यादा मज़े तो चखाए होंगे, और हम सब खा रहे हैं, गोश्त भी, कुर्बानियाँ भी कर रहे हैं, मज़े मज़े की पकवान भी हैं, और मेहंदी चूड़ी ईदियाँ सब चल रहा है। मगर साथ ही साथ इस ईद पे जो एक मसला सबसे ज्यादा वो ये कि थक गए हम बहुत ज्यादा। हम सब बहुत थक गए हैं, क्योंकि कुर्बानी करने के बाद जो आपको समेटना होता है सारा काम, वो इतना ज्यादा फैल चुका होता है कि उसको समेटते समेटते 2-3 दिन ही लग जाते हैं पूरे। तो बड़ा डिफिकल्ट होता है जी करना। और उसी थकन में और उसी बिजी स्केड्यूल में हमने बुला लिए हैं आज भी बड़े मजे मजे के मेहमान, और उनके साथ हम गुफ्तगू करेंगे और उनसे भी जानते हैं कि उनकी ईद कैसी गुजर रही है। मेरी बहुत थकी हुई गुजर रही है कि मैं इतनी थक चुकी हूँ कि अब मेरा दिल चाह रहा है कि मैं 4 दिन कमरे में बंद हो जाऊँ और मुझे कोई ना उठाए और मैं सोती रहूँ। मेरा ये मोड है। अब किसका क्या मोड है उससे पूछते हैं। तो मेरे साथ सबसे पहले बैठी है समीन गौरी है, एम के पाकिस्तान से। उनको खुशामदीद कहूँगी, ईद मुबारक एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। मेरे ईद साथ मुबारक। बैठे हैं नन अदर देन एंथनी नवीद साहब हैं, डिप्टी स्पीकर सिंध है। उनको भी खुशामदीद कहूँगी। अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। खैर वाले। थैंक यू सो वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। आज के इतने बिजी स्केड्यूल में आप लोग हमारे लिए टाइम निकाल कर आए हैं, और यकीनी तौर पे मसरूफियत बहुत ज़्यादा है कि बहुत सारी एक्टिविटीज़ चल रही हैं। तो आपकी ईद कैसी गुजर रही है सबीन, आपसे जानूंगी। और कुर्बानी कर ली है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, कुर्बानी तो हो गई है, पहले हाँ। दिन भी दूसरे दिन भी। ईद बहुत मसरूफ गुजर रही है। आपको पता है एमएनएस के लिए तो एक तो भाग दौड़ भी होती है, बजट आने वाला है, बजट का सीज़न है, उसकी तैयारी है। फिर साथ ही साथ जो कुर्बानी है और जो उसकी जो हमारी रिवायती मसरूफियात होती हैं ख़वातीन की, कि कहीं कलेजी बन रही है, कुर्बानी होनी है, गोश्त के हिस्से बना के पैकेट्स ख़ानदान में, रिश्तेदारों में और जो और ज़रूरतमंदों में उनमें तकसीम होने, तो वो सारी मसरूफियात के साथ दावतों का सिलसिला चलना शुरू हो गया है कल से। तो वही मसरूफियात हैं, और फिर हमने दोबारा से अपने काम की तरफ जाना है, बजट पे जो है वो फोकस करना है कल से। ऐसे ही है, ऐसे ही है। डिप्टी स्पीकर साहब आपकी तरफ आऊंगी। डिप्टी स्पीकर साहब, बड़ी भारी जिम्मेदारियां तो हैं एज डिप्टी स्पीकर असेंबली के अंदर, लेकिन जाहिर सी बात है चूंकि ईद का त्यौहार है और आप लोग यहाँ पर हमारे साथ होते हैं, आप को कैसा लगता है ये त्यौहार, और आप हमारी इस त्यौहार के अंदर सबसे ज्यादा पसंद क्या करते हैं चीज? थैंक यू वेरी मच जी। सबसे पहले आपको और आपके तमाम नाजरीन को ईद की ढेरों मुबारकबाद। बतौर एक सियासी कारकुन, हाँ। चाहे कोई भी त्यौहार हो, हमारे लिए उसी तरीके से इम्पोर्टेंट होता है, और लोगों से मिलना मिलाना ही असल में हमारा जो है वो त्यौहार होता है। तो ईद के इस ईद में जो सबसे एक ज़ाहिर है कि एक सुन्नत इब्राहिमी है, उसका तो एहतमाम करना ही होता है, लेकिन उसके बाद के मामला भी होते हैं। तो बीइंग ए पॉलिटिकल वर्कर और बीइंग ए रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द गवर्नमेंट, हमें बहुत सारे और भी चीज़ें जो है वो बिहाइंड द सीन जो है वो देखनी होती हैं, और उसको कोशिश करनी होती है कि वो सारी चीज़ें जो है वो बेहतर हो सकें। लेकिन जो मेन जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो तो दोस्तों से, फैमिली से मिलना मिलाना, ईद की खुशियों का जो है उसमें शरीक होना, ईद की मुबारकबाद, और फिर ये सारी जो सोशल जो एक्टिविटीज़ हैं, ये इक्वली जो है वो सारी चल रही होती हैं साथ साथ ही। अच्छा, आप ये बताएं कि आपको वैसे खाना पकाने का शौक है या खाना खाने का शौक है खाली? अच्छा, मुझे दोनों बहुत ही कम है असल में। खाना अच्छा। खाने का भी जो है वो इतना ज़्यादा नहीं। मैं चूँकि बहुत सादा सा वो हूँ, तो इसलिए मैं इतना गोश्तखोर नहीं हूँ। लेकिन ये है नहीं, कि गोश्त के अलावा वैसे भी मतलब खाने खाने का बहुत शौक है, या कभी पकाया भी है कभी जिंदगी में? नहीं, ऐसा मुझे होता है कि भाभी कहें कि यार कोई हेल्प ही करा दें किचन में या नहीं, वो कुछ हो कुछ जाए। करने नहीं देती। या कभी ऐसा होता है ना कि बच्चे कहते हैं कि यार आज तो पापा आप खाना पका लें, नहीं, मम्मी को छुट्टी दे दें। ऐसा कभी ज़िंदगी में जो है ना कभी मौका ही नहीं आ सका। अच्छा, सही है। चलें, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। अच्छा सभी, आप खुद ही कुकिंग करती हैं या फिर सर्वेंट्स भी होते हैं? अब तो जाहिर सी बात है सारा होता है, या करवाती हैं, या अपने हाथ का खाना जो बनाती हैं वो ज्यादा पसंद है, या मम्मी के हाथ का खाना पसंद है? आज भी क्या होता है ज्यादा? बात में मुझे लगता है कि जो पेरेंट्स की एक हमें टेस्ट की आदत होती है ना मदर्स के खानों की, मेरी मदर हयात नहीं है, मगर उन जैसा तो ना हम बना सकते हैं और उसे हम मिस भी करते हैं। हाँ, मेरे यहाँ शुरू से ही वो एक सिस्टम सर्वेंट्स वाला रहा है। हाँ। मगर ये कि कोई छुट्टी का दिन हो, क्योंकि मैं बहुत साल हो गए पॉलिटिक्स में, 20-22 साल हो गए, तो साथ साथ चलता रहता है। मैं अपनी स्टूडेंट्स लाइफ से पॉलिटिक्स में हूँ, तो कुछ जो है मेरी फैमिली उसकी आदी भी है। मगर जो भी कोई ऐसा त्यौहार होता है
یا کوئی ایسا موقع ہوتا ہے تو اس میں میری کوشش ہوتی ہے, یا کبھی کوئی آف ڈے ہو جائے. میرے ساتھ بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ بچے کوئی فرمائش کر دیتے ہیں اور مجھے جانا ہوتا ہے, میرا کام ہوتا ہے, تو بھی میں تھوڑا صبح ارلی مارننگ اٹھ کے فجر کی نماز کے بعد کوکنگ, کوئی بچوں کی فرمائش, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ وہ ایک بچوں سے اٹیچمنٹ جو مدر کی ہوتی ہے اس کا ایک ذریعہ یہ بھی ہے نا. تو اس لیے میری کوشش ہوتی ہے کہ جب کبھی مجھے موقع ملے, جو کہ بہت کم ملتا ہے, مگر اس میں پھر میں کوشش کرتی ہوں کہ کوکنگ خود کروں. اچھا یہ بتائیں کہ منڈی جاتی ہیں اور جانور خود لے کر آتی ہیں, اس چیز کا شوق رہا ہے کبھی یا کبھی شوق نہیں رہا نہیں نہیں, زندگی میں؟ اس طرح کے شوق نہ, ویسے ٹائم بھی نہیں ملتا, ہاں اور کبھی کیونکہ شروع سے ایک پولیٹیکل ورکر رہی ہوں اپنی اسٹوڈنٹ لائف سے, ہاں تو اس طرح کچھ چیزیں ایسی ہیں لائف میں جو ایک روٹین لائف ہوتی ہے اور خواتین یا ہماری فیملیز کرتی ہیں, تو وہ تھوڑا سا ہم جو ہے نا اس میں تھوڑا سا ہم پیچھے ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہمارے ووٹرز ہیں اور جو ہمارے ساتھ لوگ ہیں تو پھر ان کو بھی دیکھنا پڑتا ہے اور ان کے لیے بھی ٹائم نکالنا پڑتا ہے. تو پھر یہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم اپنی لائف میں مس کرتے ہیں, مگر یہ کہ اس کے ساتھ ہی ساتھ ظاہر سی بات ہے, اگر ایک لوگ سمجھتے ہیں پولیٹیشین کی لائف بڑی جو ہے وہ اٹریکٹیو ہوتی ہے اور بڑا سب کچھ بہت اچھا ہوتا ہے, تو ایسا نہیں ہوتا. آپ کو بہت ساری چیزیں سیکریفائز کرنی پڑتی ہیں, پھر جا کے آپ کبھی جو ہے وہ کر پاتے ہیں, اور پھر لوگوں کی وجہ سے بہت سارا آپ کو ٹائم انہیں بھی دینا پڑتا ہے اپنی فیملی کے ساتھ ساتھ, تو وہ بھی ایک بہت ضروری ہوتا ہے. تو ایسے کچھ چیزیں ہمارے لیے ہم مس کرتے ہیں اپنی لائف میں. ایسے کچھ چیزیں پھر ہم مس کرتے ہیں. میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں اینتھنی نوی صاحب. اچھا یہ بڑی اچھی انہوں نے ایک بات کی نا کہ لوگ سمجھتے ہیں ہم لوگوں کی لائف کو دیکھ کے کہ جی بڑی اچھی لائف ہوگی, اور یہ تو بس اب میڈیا والے بھی کہتے ہیں کہ ایسے لوگوں کو لگتا ہے کہ بھئی یہ تو بس میک اپ کر کے بیٹھ گئے اور بڑے اچھے اچھے کپڑے پہن کے بیٹھ گئے, لیکن آف کورس اس کے پیچھے ایک ایفرٹ ہوتی ہے کسی بھی چیز کے پیچھے, اور سارے کام ہوتے ہیں. آپ جب ایز اے ڈپٹی اسپیکر آئے, لوگوں کو جیسے تھے بہت آپ سے ایکسپیکٹیشنز ہوگی نا, اور لوگ کہتے ہوں گے اچھا جی اب تو دیکھنا ہمارا فون بھی نہیں اٹھا رہا, اب تو یہ بھی نہیں. اس طرح کی جب سچویشن سے کم اکراس کرتے ہیں تو پھر کیسے اس کو آئی مین بیئر کرتے ہیں, ٹالریٹ کرتے ہیں, اور اس کو کس طرح ہینڈل کرتے ہیں, کیونکہ لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز بہت زیادہ ہو جاتی ہیں الٹیمیٹلی. آپ جب بھی کسی پوزیشن پہ یا پوسٹ پہ آ جاتے ہیں تو جو ایکسپیکٹیشنز وہ آپ سے کر رہے ہوتے ہیں اس سے 100 گنا شاید زیادہ ایکسپیکٹیشنز کرنے لگ جاتے ہیں. اس چیز کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ درست بات ہے. اور جیسے اتنی لمبی گہری سانس لیے, لگتا ہے میں نے ہاں میں صحیح صاحب صحیح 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 جو میں اگلی بات کہنے لگا وہ آپ سنیں تو صحیح نا. یہی نا میں نے کہا ایسی گہری سانس لے لی, صحیح سوال کر دیا میں نے. بالکل درست بات آپ نے کی. اور ظاہر ہے باجی یا بیٹھی میں یہ بھی اس بات کو انڈوز کریں گے کہ ہمارے معاشرے کا سب سے جو مظلوم ترین طبقہ ہے وہ پولیٹیکل ورکر ہے, اور یہ بڑی تھینک لیس قسم کی جاب ہے. آپ جو مرضی کر لیجئے, جیسے مرضی کر لیجئے, لوگ جو ہے وہ اس چیز کو نہیں سمجھ پاتے کہ ہم کس طریقے سے اپنی فیملی لائف کو جو ہے وہ پس پش ڈال کر اپنے لوگوں کے درمیان ہوتے ہیں, ان کے خوشیوں میں شریک ہو رہے ہوتے ہیں, ان کے غم میں شریک ہو رہے ہوتے ہیں, یا کوئی اور اگر کہیں سے کوئی عوامی حکم آ جائے تو اس میں ہم کس طریقے سے پارٹیسپیٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور اپنی پریورٹیز کو ہم نے ہمیشہ جو ہے وہ بالکل وہ لیسٹ اس میں جو ہے وہ پریورٹائز کیا ہوتا ہے چیزوں کو. لیکن اس کے بعد لیکن یہ اچھا لگتا ہے کہ اگر آپ سچے دل کے ساتھ, ایک کمٹمنٹ کے ساتھ عوامی خدمت کے جذبے سے آئے ہیں. جیسے آپ نے بھی سوال کیا کہ میں کس طریقے سے کرتا ہوں, میں نے جیسے پہلے یہ بات کہی کہ بڑا مظلوم طبقہ ہوتا ہے. میرا تعلق چونکہ ایک ظاہر ہے کچی آبادی سے ہے, گراس روٹ لیول سے ہے, تو ایکسپیکٹیشنز آپ کہہ رہی 100-200 نہیں, آسمان تک پہنچ گئی ہوئی ہیں. تو ظاہر ہے جس طبقے سے میں تعلق رکھتا ہوں تو ان کے لیے ایک بڑی ایک عجیب سی بات تھی کہ کوئی اس طبقے سے آئے اور کسٹوڈین آف دا ہاؤس بن جائے. تو اب تو یہ وہ مجھے تو یہ بھی سننے کو ملتا ہے کہ جی وہ آپ جس کا بائک آن کریں گے وہ بات کرے گا, جس کا آف کر دیں گے وہ نہیں کرے گا, جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایسا وہ نہیں ہوتا. لیکن لوگوں کی محبت, لوگوں کا پیار, یہ ساری چیزیں ساتھ ہوتی ہیں. ایک دفعہ مجھ سے بلاول صاحب نے سوال کیا, بڑی انٹرسٹنگ بات آپ کو بتاتا ہوں. بالکل, میں تو چاہوں گی آپ اپنا ایکسپیرینس مجھے انٹرسٹنگ بلاول شیئر کریں. صاحب نے کوئی جب میں ڈپٹی اسپیکر بننے کے کوئی 4 ماہ کے بعد انہوں نے مجھے بلایا تو مجھے کہنے لگے کہ جی کیسا چل رہے ہیں سارے معاملات, تو آپ حلقے میں ٹائم دیتے ہیں؟ میں نے کہا جی میں بالکل ٹائم دیتا ہوں, اور رات کو کبھی 2 بجے بھی اگر میں گھر کے نیچے بیٹھا ہوں اور لائٹ آن ہے تو کوئی بھی آ کے بیل کر دیتا ہے. تو کوئی دودھ لینے بھی آئے تو کونے سے دیکھتا ہے روڈ سے کہ ہاں اب لائٹ جل رہی ہے تو آ جاتا ہے, بیل کر دیتا ہے. بولا آپ ملتے ہو؟ میں نے کہا جی بالکل ملتا ہوں ان سے. ظاہر ہے رات کو 2 بجے اگر کوئی آیا تو پھر میں اس کو کیا بولا ایسے بھی ہوتا ہے. میں نے کہا سر غریبوں کے علاقے میں ایسے ہی ہوتا ہے, غریبوں کے علاقے میں ایسے ہی ہوتا ہے. اب میں اس کو انکار نہیں کر سکتا, اس لیے کہ آپ نے جو ذمہ داری دی ہے مجھے وہ اس لیے دی ہے کہ میں جس طبقے سے تعلق رکھتا ہوں ان کی جو ہے وہ میں داد رسی کر سکوں. تو میں نے کہا جی 2 بجے بھی وہ آتے ہیں تو میں سنتا ہوں ان سے, وہ بھائی کیسے آئے,
بولا جی وہ دودھ لینے آئے تھا, میں نے دیکھا لائٹ جل رہی ہے تو میں نے کہا اسپیکر صاحب کو سلام ہی کرتے ہوئے چلا جاؤں. اچھا وداؤٹ اینی ریزن, وداؤٹ اینی ریزن, صرف یہ ان کی محبت ہے, ان کا ایک پیار ہے, لیکن یہ کہ وہ یہی اصل میں ہمارا اثاثہ ہے, یہی ہمارا سرمایہ ہے, اور یہی ہم چیزیں جو ہے نا اس کو, یہی ہماری کمائی ہے. بالکل ایسا ہی. اور انفیکٹ ایسا ہوتا ہے کہ جو لوگ عام اگر جیسے ریزیڈینشیل ایریاز میں رہتے ہیں اور باہر کوئی سیکیورٹی اس طرح سے نہیں ہے, اور آج بھی اگر وہ ویسے ہی رہتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں عمومی طور پہ کہ ان کے گھر پہ لوگ ویسے ہی بیل بجا کر آ جاتے ہیں بغیر پوچھے یا بتائے, اور آپ کو ملنا پڑے گا اگر کوئی دروازے پہ, اگر آپ نہیں ملے تو وہ نالا ہو کر جائے گا آپ سے, اور پھر اگلی دفعہ وہ پھر آپ کے لیے مشکل ہو جائے گی. تو یہ لوگ پتہ نہیں کہاں سے بات پہنچ رہے, تو یہ اس طرح سے تو ہے. بالکل آپ نے صحیح بات کی. تو یہ تو ہوتا ہے. اور ایک سب سے اچھی جو پولیٹیکل ورکر کی میرے خیال سے شاید بات ہوتی ہے, اور آپ لوگ بھی اس بات کو بہتر مجھ سے جانتے ہیں, وہ یہی کہ جب آپ لوگ گراس روٹ سے آتے ہیں نا, اور اس کے بعد جب آپ آ کے کہیں کسی پوزیشن پہ بیٹھتے ہیں, تو پھر لوگوں کو بھی آئیڈیلائزیشن کرنے میں بڑا اچھا وہ رہتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں یار دیکھو فلاں شخص جو ہے نا وہ فلاں جگہ پہنچا ہے تو وہ محنت سے پہنچا ہے. ورنہ آج کل ہمیں پتہ ہے کہ زمانہ اتنا زیادہ جو ہے وہ اسٹریٹ فارورڈ, اور اتنا زیادہ ساری چیزیں بہت زیادہ وائبل بھی ہو گئی ہیں اور بہت زیادہ ٹرانسپیرنٹ ہو گئی ہیں کہ فوراً ہی پتہ چل جاتا ہے کہ کون اپنی محنت سے آگے آیا ہے اور کون جو ہے وہ بس پرچی لگا کر آگے آ گیا ہے. تو وہ اس کا امپیکٹ ایک الگ ہی ہوتا ہے. جب آپ محنت سے آتے ہیں تو اس کی بات ہی الگ ہوتی ہے. میں آپ کو اگر آپ اجازت دیں, میں 2005 میں نائب ناظم تھا اپنی یونین کونسل کا, نائب ناظم کا الیکشن میں نے جیتا. اچھا وہ پہلے ایکسپیرینس تھا کہ کسی نان مسلم کو کسی یونین کونسل میں براہ راست الیکشن سے وہ آئے, تو وہ ایک ایکسائٹمنٹ فرق ہوتی ہے لوگوں کی. اب پرابلم یہ تھی کہ میری جہاں میں رہائش ہے, میری آج بھی وہیں پہ رہائش ہے, اس گلی کے کونے پہ ایک چائے کا ہوٹل تھا پٹھان کا, جو 24 گھنٹے کھلا رہتا تھا. اب میری پکڑ یہ ہوتی تھی کہ میں نے جب گھر میں جانا ہے, کوئی نہ کوئی جو میرے سے ملاقات کا منتظر ہوتا وہ ہوٹل پہ بیٹھا ہوتا تھا. تو میں اب اس بات کا بھی جو ہے نا وہ نہیں کر سکتا تھا کہ بھائی جب ہوٹل بند ہو تو میں گھر میں جاؤں, کیونکہ میں جب بھی جاؤں گا صبح اٹھ کے جب آؤں گا تو کوئی نہ کوئی علاقے کا جو ہے وہ جو لوگ ہیں جن کو کوئی پرابلم ہے. اور آپ کو پتہ ہے جو یہ یونین کونسل کی جو ریپریزنٹیشن ہوتی ہے, یہ براہ راست لوگوں سے جڑے ہوئے جو ہے وہ معاملات ہوتے ہیں, جو آپ کی براہ راست کمیونٹی ہوتی ہے, جو آپ کے لوگ ہوتے ہیں, جو یونین کونسل کے رہائشی ہوتے ہیں. تو میری جو تربیت کا عمل ہے نا وہ بنیادی اس الیکشن سے ہوا ہے, بلدیاتی الیکشن سے. تو یہ بنیادی الیکشن ہوتا ہے, یہ آپ کی نرسری ہوتی ہے. اگر آپ اس نرسری سے اگر آپ نکل کے آئیں گے تو آپ کو بہت ساری چیزوں کو مینیج کرنے کا تجربہ ہو چکا ہوتا ہے. یہ تو ہے بالکل ایسا ہی ہے. اور آپ کے ساتھ اس طرح سے جو ہے کہتے ہیں ورکرز وغیرہ کہ جی اب تو آپ ایم این اے بن گئی ہیں تو اب آپ کہاں فون اٹھائیں گی, یا یہ اس طرح سے ہوتا ہے؟ میں کیونکہ اپنی اسٹوڈنٹ لائف سے پالیٹکس میں ہوں, اور آپ کو پتہ ہے میرا تعلق ایم کیو ایم سے, تو ایم کیو ایم تو ویسے ہی بہت گراس روٹ لیول سے, اور میں نے بھی چیئرمین کا الیکشن جو ہے وہ لڑا تھا, اور میں بھی چیئرمین جو ہے وہ رہ چکی ہوں آئی ٹی انفارمیشن کی. تو بلدیات کا ظاہر سی بات ہے, وہ بالکل صحیح کہا نوید صاحب نے کہ وہ جو ہے وہ گراس روٹ لیول سے, اور اس میں سیکھنے کا بہت موقع ملتا ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کی جو ہے نا وہ تربیت بھی ہو جاتی ہے. اچھا جب میں تھی تب بھی یہی حال تھا کہ جو ہمارا محلہ ہے, پرانا محلہ ہے, ایون دو کہ بہتر وہ ہے, بٹ اس کے باوجود بھی ایسا ہوتا ہے کہ جیسے علائشہ کل نہیں اٹھی تھی, تو لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ جب میں چیئرمین تھی تب بھی یہی ہوتا تھا, کسی کا گٹر بھر گیا ہے تو بھی سینیٹری کسی چیز کا پرابلم ہے, تو پانی نہیں آ رہا, لائٹ بند ہو گئی ہے, تو وہ ہمارے گھر کی بیل بجا دیتے ہیں. ان کو ایک دماغ میں یہ ہوتا ہے کہ بھائی یہ سب سے ایزی وے ہے کسی سے کنیکٹ ہونے کا. اور ابھی بھی یہی حال ہے کہ وہ بچے اگر خود ڈائریکٹ نہیں تو وہ بچے آئیں گے اور کہیں گے کہ وہ ماما سامنے والے جو ہے نا ان کے وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ کسی کو فون کر دیں, اور تو ابھی بھی یہی حال ہے. تو میرے خیال میں یہ لوگوں کی ہم سے محبت اور ایکسپیکٹیشن ہی ہے, کیونکہ ان کو یہ پتا ہے کہ یہاں سے ان کا مسئلہ حل ہو جائے گا. تو یہ میرے خیال میں لوگوں کا ہم پہ اعتماد ہے, اور یہ ایک اچھی بات ہے ایز اے پولیٹیشین. ظاہر سی بات ہے یہی ایک جو ہے نا وہ اٹیچمنٹ ہماری اور لوگوں کی ہوتی ہے. بالکل ایسا ہی, بالکل ایسا ہی. اور صفائی ستھرائی پہ تو کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے, اور اس پہ بھی پھڈا چل رہا ہے 2 دن سے, میں دیکھ رہی ہوں صوبوں کے درمیان اور پارٹیز کے درمیان. اگین عید پہ بھی تم لوگ لڑنا نہ چھوڑنا. اچھا میں ہمارے ساتھ انجمن گلوکارہ بھی موجود ہے, اور ان کی طرف بھی جاؤں گی. عید مبارک انجمن, کیسی ہیں آپ؟ عید مبارک, آپ کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ہوں. آپ کا مائک آن ہے, دیکھیے گا ایک دفعہ چیک کریے گا, آواز مائک کی ٹھیک ہے؟ اچھا آن ہے. اچھا جی, اچھا تو کیا آج آپ سنا رہی ہیں ہمیں اپنی میٹھی آواز میں؟ کیا سنا رہی ہوں, رونا لالا کا ایک بہت خوبصورت سانگ ہے, تھوڑا سا وہ گنگنا دیتی ہوں. چلیں جی. ہوئے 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 دل دھڑکے میں تم سے یہ کیسے
उनके सहर शुक्रिया, वो कहती है मेरी नजर शुक्रिया, ओए होए होए दिल धड़के। वाह भाई वाह, जबरदस्त, बहुत ही प्यारा गाना है रूना लैला का। और आज हमारे लिए बड़ी एक अनफॉर्चुनेट एक खबर, और हम एंटरटेनमेंट की इंडस्ट्री की जब बात करते हैं तो ये सारे वो लोग हैं नाम जो कि हमारे लेजेंड्स हैं, और हमारी एक लेजेंड का आज इंतकाल हुआ आपसे कुछ देर पहले ही। उसकी खबर भी मिली आज के दिन, और वो सलमा आगा साहिबा का। और अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। आज उनकी जो है वो नमाज जनाजा भी थी अब से, और कंडोलेंसेस थी थोड़ी देर पहले, तो उसका भी पता चला हमें। तो ये जो है हमारे जो लेजेंड्स हैं उनको हमें अपनी ज़िंदगी में हमेशा से याद रखना चाहिए, क्योंकि ये वो लोग हैं जो, और इवन आज आमिर लियाकत हुसैन साहब की भी 3री बरसी है, ये वो सारे लोग हैं जो कि इस मुल्क को एक अच्छा नाम पहचान देके गए हैं अपनी किसी न किसी आर्ट की बदौलत। और आर्ट जो है ना, अगर आप पूरी दुनिया में देखें तो उसको बहुत ज़्यादा सराहा जाता है, उसकी बहुत ज़्यादा कदर की जाती है। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ उस तरह से नहीं होना चाहिए, होता भी है, अप्रिशिएट किया जाता है, लेकिन अभी हमारे पास और बहुत ज़्यादा उसमें स्पेस है कि हम अपने जो आर्टिस्ट हैं, अपने जो कलाकार हैं, गुलकार हैं, फ़नकार हैं, उनको मज़ीद उनकी जो है वो पजीराई करें, उनको अप्रिशिएट करें। ये बहुत अच्छा होता है, और महज़ब माशरों में इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा पसंद भी किया जाता है। तो अल्लाह ताला उनको जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। वापस आएंगे, मूविंग बैक टू माय गेस्ट, वापस आऊँगी सबीन गौरी साहिबा और एंथनी नवीद डिप्टी स्पीकर सिंध हमारे साथ मौजूद हैं आज, और आपके लिए ख़ास तौर पर हमारे साथ आए हैं बात करने के लिए दोनों। तो एंथनी नवीद साहब, वापस आपकी तरफ आती हूँ। एंथनी नवीद साहब, ये तो सारी बात हो गई, अब ये बताएं, क्योंकि जाहिर सी बात है अब आप डिप्टी स्पीकर हैं और अब आप जाते होंगे, ऑफ कोर्स हम लोगों के जो जैसे थे जो क्या कहते हैं, हम लोग हमारी जो कम्युनिटी यानी कि उसमें ईद मिलने के लिए जब आप जाते हैं और सारी चीज़ें देखते हैं, तो चूंकि आपका अब ओहदा ऐसा बड़ा है, ऐसा होता है कि अब आपसे वो, जैसे मैंने कहा ना कि आपके वाले तो एक्सपेक्टेशंस लगाते हैं, चूंकि आपका अब ओहदा है, क्योंकि अब आप वो नहीं है कि जी एंथनी नवीद साहब आ रहे हैं, आप ये होता है कि जी ओहदा आ रहा है, ये भी होता है ना समटाइम्स। तो लोग उसी तरह से आपको ईद के ऊपर भी, क्या आप भी ईदियाँ वगैरह देते हैं हमारे यहाँ, और ये सारे जेस्टर्स भी चल रहे होते हैं क्या? क्योंकि जाहिर सी बात है लोगों को होता है यार डिप्टी स्पीकर आ रहा है और बस ये हो रहा है वो रहा है, क्योंकि हमारे यूजुअली ये ग्रीटिंग्स और ये एक्सचेंज ऑफ वाउज होते हैं, तो क्या आप भी वो सारी फॉर्मेलिटीज पूरी कर रहे होते हैं? देखिए, मेरा ख्याल है वो हम ईद उल फितर के प्रोग्राम में, आपके प्रोग्राम में यहीं पे बैठे हुए थे। हाँ, सेट वहाँ पे था, हाँ, आज यहाँ पर है, exactly. ठीक है। मैंने एक बात की थी कि हमारे यहाँ प्रॉब्लम यह है कि हमने त्योहारों का भी मज़ा बना दिया हुआ है, हाँ, हमने खुशियों का भी मज़ा बना दिया हुआ है। ये जो ईदियाँ देना, ये हमारे कल्चरल जो है ये नॉर्म्स हैं, ये हमारी जो है वो खित्ते की एक खूबसूरती है कि हम मोहब्बत का इजहार करते हैं। हम जो अपने से कम उम्र हैं या हमारी जो बहनें हैं, जो बेटियां हैं, रिश्तों को हमने बड़े अच्छे तरीके से निभाना हमारे कल्चर ने हमें सिखाया हुआ ऐसा ही है, बिल्कुल। तो मज़हब कोई भी हो, हाँ, रिश्ते हमेशा उसी अफादियत के साथ, उसी अहमियत के साथ जो है ना वो निभाए जाते हैं। सही हो गया, जबरदस्त। तो ये यानी कि ये सारी चीजें चल रही होती है, ये बड़ी खूबसूरत बात है। और ये अच्छा, ये देखिए ना, ये डाइवर्सिटी जो है हमारे यहाँ, ये डाइवर्सिफिकेशन हर जगह नहीं है। अब आप अपने पड़ोसी मुल्क में देख लेना, वहाँ पे सबसे ज्यादा जब हम भारत की बात करते हैं तो सबसे ज्यादा जो वो इनटॉलरेंट उनका बिहेवियर है वो इस सारे मामले पे कि उनके डाइवर्सिफिकेशन नहीं है, वो उसको एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे। जब वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे तो जाहिर सी बात है वो किसी को अप्रिशिएट नहीं कर रहे, जो अभी हालिया दिनों में हुआ है। और उसके बाद भी आप देखें, अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर बहुत सारे दौरे पर थे, चेयरमैन बिलावल इस वक्त, और उनके साथ फैसल सजवारी आपके यहाँ से और सारा एक डेलीगेशन हमारा गया है, तो वहाँ से शशि थरूर जो गया हुआ है, तो वहाँ देखे ना सिखों ने सारों ने उनको घेर लिया। तो वो इसीलिए क्योंकि वो अपने यहाँ किसी भी और दूसरी जो कम्युनिटी है या कास्ट है या क्रीड है उसको वो टॉलरेट नहीं करते, बिल्कुल स्पेस है, तो स्पेस नहीं है, तो उसकी वजह से अब वो पूरी दुनिया में उनकी उसी बात पे डिबेसमेंट हो रही है। तो ये हमारे ये खूबसूरती जो आप बता रहे हैं जी, मैंने लास्ट भी मैंने फर्स्ट टाइम अपने इस टेन्योर में मुझे कहा गया कि एज डिप्टी स्पीकर जो है, जाहिर है एक कल्चर हमारे यहाँ बना है कि आप फ्लोर पे बात नहीं करते, लेकिन मैंने इस दफ़ा मुझे कहा गया कि नहीं, चूंकि मौका भी ऐसा था तो आप बतौर एक क्रिश्चियन आप बात करें।
तो मेरे लिए भी एक ऑनर था कि मैं इस हालात में, जब मुल्क जो है पूरा एक जंग की कैफियत में है, हम पूरी एक कौम की सूरत में खड़े हुए हैं, तो मेरे लिए भी ऑनर था कि मैं भी बीइंग ए मेंबर ऑफ सिंध असेंबली बात करूं। तो मैंने वहाँ पर एक बात कही थी कि पाकिस्तान दुनिया का एक वाहिद ऐसा मुल्क है जिसने जितने भी फेथ बेस्ड कम्युनिटीज़ हैं जो तादाद में कम हैं, उनकी नुमाइंदगी के लिए, उनकी शनाख्त के लिए, उनके वजूद को तस्लीम करने के लिए झंडे में एक अलग शनाख्त दी है। बिल्कुल ये दुनिया का एक वाहिद मुल्क है, Very किसी true, और very रियासत में आपको ये चीज़ नहीं मिलेगी जो पाकिस्तान के झंडे में फेथ बेस्ड कम्युनिटीज़ को एक अलग से शनाख्त दी गई है। Very true. इसके साथ साथ जो अहम तरीन फरीज़ा इन फेथ बेस्ड कम्युनिटीज़ को, जिनको हम रिलीजियस मिनॉरिटीज़ कहते हैं, इस झंडे को थामे रखना और इसको हमेशा लहराने की जो जिम्मेदारी है वो उस साइड पे मौजूद सफ़ेद रंग की है जिसको रिलीजियस मिनॉरिटीज़ वाह, की क्या जो है खूबसूरत शनाख्त बहुत दी। खूबसूरत बात बहुत की है। खूबसूरत बात। तो ये आपको दुनिया के किसी और मुल्क में ये एक खूबसूरती नहीं मिलेगी, और किसी और मुल्क में आपको नहीं मिलेगी। अलाउ भी नहीं है ना आप एक हाँ। प्रैक्टिस करें। आप देखिए ना, हम जो इतनी बात करते हैं वेस्टर्न कंट्रीज की या हम डेवलप कंट्रीज की बात करें, वहीं से आप देखें टेररिज्म के किस तरह से आपको वाकयात मिल रहे हैं कि कोई मस्जिद में जो है कितने सारे बच्चों को कोई स्कूल में मार रहा है, कोई एक खड़ा होके कोई कहीं कर जी। रहा है, फिर हिंदुस्तान में जो हो रहा है वो हम देख रहे हैं। तो कहाँ हम नहीं देखते कि मुसलमानों के साथ, कहीं सिखों के साथ, कहीं अदर देन जो भी रिलीजन है वो उनको बिल्कुल टॉलरेट नहीं कर रहे। मैं परसों था अमरकोट में, हाँ। जिसको हम उमरकोट, असल में वो अमरकोट है। हाँ। तो ईद से हमको एक दिन पहले थे वहाँ पर, तो वहाँ पर हम जो कुछ नोटेबल्स थे, डिप्टी कमिश्नर था, सब हम मतलब इस चीज़ पे डिस्कस कर रहे थे कि जो हमारे पड़ोसी मुल्क में, क्योंकि बॉर्डर तो बहुत करीब है वहाँ से। बिल्कुल ऐसा ही है। तो वहाँ पे ये बात हो रही थी, वो कह रहे थे कि यहाँ पर साल से एक प्रैक्टिस है कि यहाँ पर लोग कुर्बानी करते हैं, लेकिन सब जो है वो छोटे जानवरों की करते हैं। कोई वहाँ पर गाय नहीं काटता। मुसलमान जो पाकिस्तानी मुसलमान जो इस थरपारकर और इस सराउंडिंग में जहाँ पर हिंदू मेजोरिटी में, सिर्फ उनकी रिस्पेक्ट के लिए, सिर्फ उनकी हाँ, उनकी respect, दिल आजारी। हाँ, दिल आजारी ना वाह, हो, बहुत दिल अच्छी बात आजारी है। ना हो। ये पाकिस्तान है, बिल्कुल। ये पाकिस्तान की और ये नस्ल कोई बस और है। नहीं कर सकता, ये सवाल ही इतना नहीं बड़ा पैदा दिल नहीं होगा सवाल किसी ही का नहीं पैदा भी। होता, हाँ। सवाल ही नहीं पैदा होता। चाहे आप मिट्टी चले जाएं, छाछरो चले जाएं, अमरकोट चले जाएं, कहीं पर भी चले जाएं आप, बॉर्डर एरिया। जहाँ हिंदू जो है वो डोमिनेटिंग एक साइजेबल उसमें फिगर में है, वहाँ पर कोई गाय की कुर्बानी नहीं करता। क्या खूबसूरत। देखें, इसके लिए भी बड़ा दिल चाहिए, क्योंकि देखिए हमारा तो एक कॉन्सेप्ट। और फिर एक और बात है ना, ये इसलिए भी हमारे पास है क्योंकि हमारा रिलीजन तो ये कहता ही नहीं है ना कभी भी कि आप किसी के भी साथ कहीं पर भी जबरदस्ती करें या कोई ऐसा काम करें कि किसी को जरा सी भी आपके काम से तकलीफ हो गई तो आपकी पकड़ है। हमारे यहाँ तो ये कॉन्सेप्ट है कि हम कहते हैं कि भाई जरा सी भी पकड़ हो गई, और जो इस अंडरस्टैंडिंग को अंडरस्टैंड कर ले, जी हाँ। अपने साथ एब्जॉर्ब कर ले, तो फिर ये उसके लिए। लेकिन अगेन फिर वही आता है कि आपका दिल बड़ा होना चाहिए, आपके पास इतनी स्पेस होनी चाहिए, वो हर किसी के पास नहीं होती। बस ये नजरी की जरूरत है, क्योंकि ये तो आपस की मोहब्बतें, और जाहिर है मेल मिलाप भी होता है, साथ रह रहे होते हैं, बच्चे साथ बड़े होते हैं, शादियां होती हैं, खुशी गमी साथ मनाते हैं, तो इस तरह के किसी की दिल आजारी ना हो। क्योंकि वैसे भी पड़ोसियों का, इस्लाम में तो पड़ोसियों का वैसे भी बहुत बड़ा दर्जा है, रिश्तेदारों से ज्यादा। तो मेरे ख्याल में हम लोग भी अभी भी ये करते हैं कि रिश्तेदारों के यहाँ बाद में और भेजने के लिए, अगर पड़ोस में कहीं कुर्बानी नहीं हुई, किसी का कोई ऐसा मौका है तो वो, तो मेरे ख्याल में ये मोहब्बतें, और ये मोहब्बतें पाकिस्तान में बहुत ज्यादा, और हर किसी को शख्सी आज़ादी हासिल है, तो ये बहुत अच्छी बात है। ये बिल्कुल अच्छी बात है। और आपने कहा ना पड़ोसियों का, यही वजह है कि हमारे पड़ोसी ममालिक से जो टेररिज्म हो रही होती है या दहशतगर्दी हो रहा है या कोई ऐसा वाक़या हो जाता है जो कि बिल्कुल टॉलरेबल नहीं है, लेकिन पाकिस्तान इसलिए सिर्फ टॉलरेट करता है आके। अभी आप देखिए ना कि जिस तरह से ये जंग भी बनी, और उसमें हमने 2 दिन सब्र किया है, पहले तीसरे दिन जाके हम डिफेंसिव पोजीशन में हमने अटैक किया, वरना तो आप देखिए कि हम 2 से 3 दिन इंतजार में थे कि जी अभी आप वो करें, क्योंकि हमारे यहाँ दिया ही यही हुक्म है ना कि भाई आप पहले सामने वाले को जबान से समझाते रहो, जबान से समझाते रहो, वो नहीं समझता तो फिर आप एक्शन लो। अदरवाइज कोशिश तो ये कि दिल में आप कहो फिर जबान से कहो, वही वाली बात है। ये हमारे, और इसी तरह जो टेररिज्म होती है या जो भी हमारे साथ हालात बने, हमने हमेशा, या अफगानिस्तान से देख लें या इंडिया से देख लें, ईरान से, कहीं से भी हमारे साथ होता है, हम हमेशा टॉलरेट कर जाते हैं, पी जाते हैं, ऐसी बड़ी बड़ी बातें पी जाते हैं जो कोई पी नहीं सकता।
जो कोई नहीं पी सकता, लेकिन हम वो इसलिए पी जाते हैं कि हम कहते हैं कि यार माहौल, अभी खित्ते का माहौल खित्ते का खराब ना हो, माहौल, अमन दुनिया कायम का रहे। माहौल अमन रहे, हमारी वजह से कोई ऐसे बात ना हो जाए कि फिर सबके ऊपर वो बात आ जाए। तो हम ये कोशिश करें कि किसी तरह से हम काम डाउन रहें, हम किसी तरह से सालिस के तौर पर आ जाए। और अभी भी जो हमारी डेलीगेशंस बाहर है उनकी अचीवमेंट्स ही इसी बात पे सारी आ रही है कि भाई वो सारी अचीवमेंट्स ही उनकी इसी मामले पे चल रही है कि हमने कोई भी ऐसा अग्रेसिव अपना कोई कदम नहीं उठाया, और वहां पर उनकी जो ह्यूमिलिएशन और डिबेसमेंट हो रही है वो हुई इसी बात पे रही है कि जी वो सारा जो है ना वो कर रहे हैं इस सारे मामले पे। रिदा, आप देखें कि जी हमने जो पहले तो हम शुरू में बहुत ज़्यादा डिफेंसिव रहे, मगर उसके बाद जो हमने किया भी तो ये इसमें जो है वो काबिल तहसीन है। हमारी सियासी क़यादत, वज़ीर आज़म सियासी क़यादत, फिर हमारी अस्करी क़यादत, तमाम पार्टीज़ एक पेज पे थी, और हमने जो है वो बड़ा सोच समझ के और सिर्फ उन एरियाज़ को टारगेट किया जहाँ से हमारे ऊपर, चाहे वो उनका एम्यूनेशन सिस्टम तबाह किया, उनकी चौकियाँ तबाह की, उनका S-400 सिस्टम तबाह किया, मगर हमने कहीं भी ना आबादियों पे, ना किसी की जो है वो इबादत गाहों पे, ना उन्होंने तो मस्जिदों पे हमले किए, आबादियों पे पहले उन्होंने हमले किए, मुतवातिर हमले करते रहे, मगर हमने सिर्फ उन जगहों को निशाना बनाया है जहां से हमारे ऊपर हमले हुए थे। तो बात यह है कि इस तरीके की जो मिसाल है वो सिर्फ पाकिस्तान ही दे सकता है, वरना पाकिस्तान जो है वो, क्योंकि पाकिस्तान शुरू से अमन का ख्वाह है, और जब तक हमारी जो है वो आज़ादी पे, हमारी खुद मुख्तारी पे हमला नहीं हुआ, तब तक हमने जो है वो कोशिश की कि चीज़ों को बेहतर किया जा सके। हमने पहलगाम वाक़े पे जो है वो ऑफर भी की कि आपके उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन कर लें। हमने तमाम दुनिया से जर्नलिस्ट, इंटरनेशनल जर्नलिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस बुला के भी उनको तमाम हकाइक बताए, मगर उसके बावजूद मेरे ख्याल में भारत का एक माइंडसेट था, मोदी साहब जो है वो उनको जब जब जो है वो प्रॉब्लम होती है अपने इलेक्शंस जीतने के लिए, तो तब तक उन्हें पाकिस्तान याद आता है, और वो इस तरीके की मुख्तलिफ वाक़यात में, चाहे वो 2001 में उनके पार्लियामेंट पे हमला था, 2008 का बम्बई हमला था, या कोई और, वो हमेशा जो है वो पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाते हैं और फिर अपनी सियासत चमकाते हैं। तो इस दफ़ा मेरे ख्याल में उनका ये प्लान फेल हो गया, और न सिर्फ इस सियासी और अस्करी मैदान में, बल्कि पूरी दुनिया में उनकी बहुत हज़ीमत हो रही है। बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही कि उनकी बहुत अजीमत हो रही है। और हमारा डेलीगेशन क्या हुआ है, सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि उसको बहुत ज़्यादा जो है वो वैल्यू किया जा रहा है, वो लाउड एंड क्लियर है, उसको सुना जा रहा है। और उसकी सुनने की वजह यही है कि जिस पेशेंस के साथ, जिस अफाम तफहीम के साथ हमने अपनी पॉलिसी रखी, और जिस तरह से हमारे पाक फौज ने भी किरदार अपना अदा किया ख़ास तौर पे, तो ये बहुत जो है कम ऐसा हिस्ट्री में देखा गया है। क्योंकि देखिए ना, जंग तो छिड़ गई थी एक तरीके से, उसको कंट्रोल करना, उसको टाइमली मैनेज करना, उसको डिफ्यूज करना, वो सारे काम हमने किए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है। कमिंग बैक आपकी तरफ आती हूँ वापस सबीना साहब। अच्छा, अभी जैसे हम ईद और त्यौहार की बात कर रहे हैं, तो आप चूंकि जैसा था आप भी MNA हैं, सारा होता है, तो क्या लोगों की एक्सपेक्टेशंस बहुत होती होंगी कि हाँ जी जाएंगे आपसे, आपके पास जैसे तो पॉलिटिकल वर्कर्स ग्रास रूट के मिलने आते होंगे कि जी आए जी, अब हाँ भाई हम आ गए, अब ईद पे ईदी दें, ये करें वो करें, तो आप लोगों के तो ये सारे काम भी बहुत ज्यादा बढ़ जाते होंगे ना? हरिदा, ऐसा बिल्कुल होता है, जाहिर सी बात है, एक सोशल नेटवर्किंग है, और फिर जब आप किसी पोजीशन पे होते हैं तो फिर ये होता है कि जो हमारी मीठी ईद थी उसमें जो ईद ग्रीटिंग्स होती हैं, ये मिठाइयों का, स्वीट्स का तबादला है, ईदी है, इसकी भी डिमांड्स बढ़ जाती हैं। चाहे हमारा यहाँ का ऑफिस हो, वहाँ मैं IT की पार्लिमानी सेक्रेटरी हूँ, तो वहाँ पे भी, नेशनल असेंबली में भी, और जो और दोस्त अहबाब हैं, हमारे कारकुनान हैं, साथ ही साथ जो अब ये ईद है, तो जैसा कि मैंने बताया कि अगर लोगों को कोई प्रॉब्लम होती है, उसके लिए एक्सपेक्टेशंस होती हैं, तो फिर एक तो जाहिर सी बात है, हमारे जो मरकजी दफ्तर है वहाँ पे आज भी वहाँ पे जो है वो चेयरमैन साहब के साथ सब लोग जो है वो मिलने आ रहे थे, इलाके से कारकुनान वगैरह, तो वहाँ भी होना था। फिर घरों पे भी जो इलाके के हमारे जिम्मेदारान वगैरह हैं वो वहाँ पे भी आते हैं, और जाहिर है एक सिलसिला चल निकलता है। फिर होता ये है कि बहुत सारे लोग आपके पास किसी ना किसी रेफरेंस से आ रहे होते हैं, और आपकी मसरूफियात डबल हो जाती हैं। मगर ये कि ये अच्छा सिलसिला है, जाहिर सी बात है, आपको पता है जो पॉलिटिशियंस हैं वो तो, उनका और कारकुनों का और लोग आवाम का रिश्ता ही ऐसा है कि वो तो जितना बेहतर हो, तो ये तो मेरे ख्याल में अच्छी बात है। और अल्लाह ताला ने आपको मौका दिया है, मुझे लगता है इसी बहाने लोगों की खिदमत हो जाती है, किसी का कोई काम हमारे तवज्जुह से हो जाए, अल्लाह ताला वसीला बनाता है, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। और मुझे लगता है अगर हम इसमें जितना कंट्रीब्यूशन कर सकें वो कम है, जितना ज्यादा करें वो बेहतर है। बिल्कुल ऐसे ही है, जितना ज्यादा करें कंट्रीब्यूशन वो कम होता है। अच्छा, वापस आऊंगी एंथनी नवीद साहब आपकी तरफ। अच्छा, ये भी बताएं कि आपको आपकी पसंदीदा, वैसे चूंकि आपने कहा कि बनाते तो नहीं है, लेकिन जब खाते हैं तो खाने में सबसे पसंदीदा क्या चीज़ है और क्या आप खाना पसंद करते हैं?
اگر آپ کھلا دیں گی تو پھر میں بتا دیتا ہوں, ادروائز ویسے ہی پوچھنا کیوں تو نہیں وہ بھائی, کیوں نہیں بتائیں آپ بتائیں. فرمائش کریں پوری ہو جائے گی. آپ کی ویسے اپنی پسندیدہ کیا چیز ہے, کیا پسند ہے؟ میں تو میری جو پرائورٹی ہوتی ہے نا وہ یہ, میں زیادہ تر جو ہے نا وہ سبزیاں پسند کرتا ہوں, ویجیٹیرین ہوں, جس میں مطلب ہر قسم کی سبزی میں کھا لیتا ہوں, لیکن بھنڈی ذرا زیادہ پسند ہے. اچھا اچھا, یہ سندھ میں سب سے زیادہ یہ بہت کلچر ہے ہمارے یہاں کہ ہم لوگ بھنڈی بہت کھاتے ہیں اور بہت شوق سے لوگ انفیکٹ کھاتے ہیں. جی ہاں, اچھا زرداری صاحب بھی شوق سے شوق کھاتے سے ہیں. کھاتے ہیں. سبین غوری صاحبہ, آپ کی کیا فیوریٹ ڈش ہے, آپ کیا پسند کرتی ہیں؟ اچھا, میں تو ہر چیز کھا لیتی ہوں, مگر یہ بات ہے کہ کراچی میں آج کل کلچر جو ہے وہ چاہے وائٹ میٹ بہت زیادہ پسند کیا جاتا ہے اور ریڈ میٹ کے ساتھ ساتھ, تو مجھے بھی جو ہے وہ کوشش میری یہ ہوتی ہے کہ سبزیاں, یہ جو لائٹ فوڈ ہے نا وہ کھایا جائے, کیونکہ مصروفیات کے ساتھ ساتھ ظاہر سی بات ہے آپ جہاں بھی جاتے ہیں اور وہ گھروں میں بھی آج کل زیادہ میٹ اور وائٹ میٹ استعمال ہوتا ہے, تو اگر سبزی دال چاول یہ مل جائے نا تو یہ سب سے بیسٹ ہوتا ہے. ہاں صحیح ہو گیا ہے. اچھا چلیں, یہ تو ساری بات ہو رہی ہے, اس عید کے حوالے سے بھی ہم بات کر رہے ہیں اور ساری چیزیں چل رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ چونکہ ہماری سنگر بھی موجود ہیں انجمن, واپس ان کی طرف بھی جاؤں گے, اور بہت زیادہ چونکہ ٹاکس ہماری بہت زیادہ باتیں ہماری ہو گئی ہیں سنجیدہ قسم کی بھی اور کچھ ہلے گلے والی بھی, ان کی طرف جاتے ہیں اور تھوڑا سا ماحول چینج کرتے ہیں. تو انجمن کون سا گانا سنا رہی ہے ہمیں؟ اچھا, آپ نے ماحول چینج کرنے کی بات کی, لیکن میرا جو پلان ہے اس وقت, جو ہمارے جا چکے ہیں عامر لیاقت صاحب کی بات کی, آج سلمیٰ آغا بھی چلے گئی ہیں, تو کچھ اس حوالے سے ڈیڈیکیٹ کرنا چاہوں گی ان کو سانگ میں. ضرور. اکیلے نہ جانا, اکیلے نہ جانا, ہمیں چھوڑ کر تمہارے بنا ہم بھلا کیا جئیں گے, اکیلے نہ جانا. بہت دکھ دیے ہمیں زندگی نے, ہمیں اور تم اپنا غم دے کے جاؤ. نگاہوں کی سہمی ہوئی التجائیں صدا دے رہی ہے کہ اب لوٹ آؤ. کرو یاد تم نے یہ وعدہ کیا تھا, ہم ایک دوسرے کا سہارا بنیں گے, اکیلے نہ جانا. واہ بھائی واہ, بہت ہی اچھا گانا ہے, خوبصورت گانا ہے. یہ پاکستانی گانے ہمارے جتنے بھی ہیں وہ تقریباً سارے ہی ایک سے ایک بڑھ کر ہے, جن میں کمپوزیشن ہوتی تھی, جن میں لیرکس ہوتے تھے. آج کل کے گانوں میں تو کچھ مزہ سمجھ ہی نہیں نہیں آ ہے, رہا وہ ہوتا. بات ہی نہیں ہے, نہ کمپوزیشنز ہے, نہ آپ کو میوزک ملے گا, بس Exactly. افراتفری ہے. ایسے ہی ہے. اور جو پرانے گانے وہ آج بھی دیکھیں نا, وہ سارے گانے ریمکس ہو کر آ رہے ہوتے ہیں. وہ ریمکس اسی لیے ہو کر آ رہے ہوتے ہیں کہ نیا کنٹینٹ نہیں ہے, تو پرانے کو ہی لے کے ریمکس بنایا جا رہا ہوتا ہے اور اسی کے اوپر جو ہے وہ کام کیا جا رہا ہوتا ہے. تو ہم آج عید کے تیسرے دن ناظرین بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کے ساتھ گفتگو ہو رہی ہے, ہمارے مہمان بھی بیٹھے ہیں. ایک اور چیز جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہ آپ چونکہ اب قربانی کر چکے ہیں, آپ کے گھروں میں گوشت بھی ہوگا, کوشش کریں اس گوشت کو جمع نہ کریں. قربانی کا اصل مقصد, اس کی اصل روح یہی ہے کہ تقسیم کرنا اور لوگوں تک پہنچانا اور لوگوں کو بانٹنا, خاص طور پہ ان لوگوں کو جو کہ ہمارے معاشرے میں افورڈ نہیں کر سکتے چیزیں, جو غربت کے لکیر کی سطح سے نیچے ہیں, جو خاص طور پر یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ جو خاص طور پہ پورا سال اپنے گھر میں گوشت نہیں پکا سکتے یا افورڈ نہیں کر سکتے, کیونکہ مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے اور کافی سارے لوگ ہمارے ہیں جو کہ نہیں کر سکتے. اچھا, اس میں ایک اور بھی بہت امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو مانگنے والے ہوتے ہیں اور وہ بھرنے کے لیے بس بیٹھے ہوتے ہیں. کچھ لوگ واقعی ایسے ہیں جو کہ سفید پوش ہیں, جو کہ آپ سے مانگیں گے نہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ جی ان کی کنڈیشن کیا ہے. تو اس طرح کے لوگوں کی مدد کریں, ایک ہاتھ سے مدد کریں تو دوسرے کو بھی نہ پتہ چلے. یہ ہمارے اسلام نے بہت خوبصورت ہمیں حکم بھی دیا ہے, یہ پیغام بھی ہے ہمارا. تو کوشش یہی کریں کہ لوگوں کی جتنی زیادہ
چھپ چھپا کے مدد کریں وہ زیادہ اچھا ہے, کیونکہ وہی چیز آپ کی اور میری ساتھ جانی ہے, مرنے کے بعد کچھ بھی نہیں جانا, خالی ہاتھ جانا ہے ہم نے. دنیا کا امیر سے امیر ترین آدمی جو ہے وہ خالی ہاتھ گیا ہے, دنیا سے کچھ بھی لے کے نہیں جا سکا ہے. تو مہمانوں کی طرف جاؤں گی اور ان سے پیغام بھی لوں گی. جی کیا کہیں گی, کیا میسج دیں گی سبینہ آپ؟ عید الاضحیٰ کے حوالے سے میں صرف یہ کہوں گی رضا کہ کراچی کی بھی اور دوسرے شہروں کی بھی اپنی اپنی رونقیں. کراچی کی رونقیں بہت زیادہ لوگ بڑے بڑے جانور لاتے ہیں, بڑی ٹک ٹاکس آج کل چلنا شروع ہو گئی ہیں سوشل میڈیا کے تھرو بھی. مجھے صرف یہ ہوتا ہے کہ اب ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے, آپ کو جتنا بھی دیا ہے کوشش کریں کہ قربانی کریں تو وہ زیادہ سے زیادہ مستحقین تک پہنچے. بہت زیادہ دکھاوا جو ہے وہ مجھے لگتا ہے کہ ہماری ٹریڈیشن میں شامل ہو گیا ہے, اور بعض دفعہ وہ جانور ایسے ہوتے ہیں کہ ہمیں خود پتہ ہوتا ہے کہ اس کے گوشت کو کیسے جو ہے وہ استعمال کیا جائے گا نا. مگر یہ کہ اتنا زیادہ آپ بالکل کریں, اپنی استطاعت سے بڑھ کر قربانی کریں, مگر یہ کہ کوشش کریں کہ وہ تمام گوشت جیسا کہ آپ نے کہا کہ مستحقین تک پہنچے, اور جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہو سکیں, کیونکہ یہ زیادہ تر انہی لوگوں کے لیے اس کا جو بنیادی مقصد یا اس کا جو روح ہے وہ عید الاضحیٰ کی وہ یہی ہے کہ عید قرباں پہ کہ گوشت جو ہے وہ قربان کر کے حصے اسی لیے بتا دیے گئے ہیں کہ دوست احباب رشتہ دار جو افورڈ نہیں کر سکتے, جو آپس میں کرتے رہتے ہیں, ہم آپس میں ہی اور ایکسچینج کرتے ہیں اور وہ کرتے ہیں, وہ بھی ضرور کریں, ظاہر ہے اس کا بھی ایک اپنا حسن ہے, مگر ساتھ ہی ساتھ جو مستحقین ہیں چاہے وہ آپ کے پڑوسی ہوں, چاہے آپ کے رشتہ داروں میں ایسی فیملیز ہوں, آپ کے دوست احباب جاننے والوں میں, آپ کے علاقے محلے میں, یا بعض دفعہ ایسی آبادیاں ہوتی ہیں جو ہمیں پتہ ہوتا ہے پیکٹس بنوائیں وہاں گھروں پہ پہنچوا دیں, تو یہ جو ہے وہ کرنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہوں. بالکل ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہے. ڈپٹی اسپیکر صاحب کیا دیں گے آپ پیغام؟ دیکھیں, بنیادی جو اس عید کا جو مقصد ہے وہ یہی ہے کہ آپ کی جو سب سے پیاری چیز ہے آپ اس کو قربان کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالی ہم سب کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے جو ہے وہ خواہشات اور نفس جو ہے اس کی قربانی کرنے کی جو ہے ہمیں توفیق ملے, تاکہ اس سے جو ہے وہ دوسرے جو ہے ہم بھی اور دوسرے بھی اس سے جو ہے وہ مستفید ہو سکیں, پھر ہی ہماری قربانی قبول ہوگی. بالکل ایسے ہی ہے. میں نے پہلے دن اپنے بالکل پروگرام میں یہی بات کی تھی, آپ کا جو میسج ہے وہی بات میں دونوں دن بھی کرتی رہی, کل بھی میں نے یہی کہا تھا کہ اپنے جو انائے ہیں, جو اپنا غرور ہے, جو غصہ ہے, جو ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑے ہیں, ان سب کو قربان کر دینا چاہیے, اور اپنے خاص طور پہ اپنوں کو مل لینا چاہیے, ان کو گلے لگانے چاہیے. یہ جو ہمارے تہوار ہیں نا, ان کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد ہے ایکچولی, اس کی کوئی روح ہے, اس کا کوئی ایک میسج ہے, کوئی افیکٹونیس ہے, کہ جس کی وجہ سے وہ آتے ہی اسی لیے کہ آپ کو یہ سمجھ آ جانا چاہیے کہ جب اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ آپ اپنی بہت ہی پیاری اور قیمتی چیز کو قربان کر دیں, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو پھر اپنی انا, ضد اور غصہ بھی قربان کر دینا چاہیے, کیونکہ انسان کو سب سے زیادہ مجھے لگتا ہے کہ اپنے غصے سے اور اپنی اناؤں سے زیادہ پیار ہوتا ہے, کیونکہ وہ اپنے آپ سے جوڑے رکھا ہوا ہے. آف کورس جب آپ کوئی چیز اپنے ساتھ جوڑ کے رکھے ہوئے, دیٹ مینس کہ آپ کو بہت پیاری ہے, تو اٹ مینس کہ آپ کو اس کو قربان کر دینا چاہیے, اور جا کے لوگوں کو منا لینا چاہیے, روٹھوں کو منانا چاہیے, کسی کو ناراضگی نہ کریں. ہمارے یہاں بہت زیادہ ہم جو ہے نا وہ انٹالرنٹ بیہیویئر رکھنے لگے ہیں, بہت زیادہ ایکسٹریمسٹ ہو جاتے ہیں, بہت جذباتی ہو جاتے ہیں. تو ان جذبات کو پلیز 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 سائڈ میں کر کے, اور جس طرح سے سبین صاحبہ نے اور اینتھنی نوی صاحب نے پیغام دیا ہے, اس کو یہ صرف پیغام ہی نہیں ہے, یہ صرف یہ باتیں نہیں ہیں کہ ہم یہاں بیٹھ کے آپ کے ساتھ کر رہے ہیں, بلکہ اس کی اصل افیکٹو روح کو اگر ہم ایکسرسائز کریں, اس پاور کو ایکسرسائز کریں اپنی, کیونکہ پاور اسی انسان میں, خراب تو ایک سیکنڈ میں ہو جاتی ہیں چیزیں, لیکن ٹھیک مجھے لگتا ہے کہ ٹھیک کرنے میں زیادہ ٹائم لگتا ہے چیزوں کو, تو چیزوں کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں. خراب کرنے میں تو یوں خراب ہو جاتی ہے, ایک سیکنڈ میں چاہوں کوئی بھی چیز خراب ہو جائے, لیکن جب آپ ٹھیک کرنے پہ جاتے ہیں نا تو اس میں بہت ٹائم لگتا ہے, اس میں بہت ٹائم لگتا ہے, اور اس میں بہت صبر بھی چاہیے, اس میں وقت بھی درکار ہے, اس میں ایفرٹس بھی چاہیے آپ کی بہت ساری. تو اس کو ضرور یاد رکھیں. تھینک یو سو ویری مچ ونس اگین آپ دونوں کا کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا آج کے دن, اور آپ ہمارے ساتھ یہاں شامل ہوئے, ہمارے ویورز کے لیے ہمارے ساتھ شامل ہوئے, اور آپ دونوں کی پریزنس سے ہمارا عید کا تیسرا دن بہت اچھا گزر گیا ہے, اور یقیناً آپ کا بھی اب جا کے مزید آگے مجھے یقین ہے کہ آپ لوگوں کی بڑی انگیجمنٹ سے اس سے آپ بہت اپنا پریشیس ٹائم نکال کر آئے. تھینک یو سو ویری مچ. اور انجمن ہمارے ساتھ موجود ہیں, انہی کے گانے کی ایک لائن سے ہم اس پروگرام کے جو ہے آج کے عید الاضحیٰ کے تیسرے روز کے اینڈ کی طرف جائیں گے. من دی موج وچ ہسنا کھیڈنا دل کے رکھنا کمے کنے میں نہ پے کسے کی مندا نہیں بھولنا چن دی چاندنی چنے کنے
मन दी मौज विच हसना खेडना दिल के रखना कम्मे कन्ने मैं न पे किसे की मंदा नहीं बोलना चन दी चांदनी चन्ने कन्ने मन दी मौज विच हसना